बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, कैसे आप? आई होप यू वेरी वेल। फिरौन की लाश 300 साल के बाद बोलने लगी, कैसे? जी हाँ, सुन के आपको भी हैरानी हुई होगी ना। जब फिरौन की लाश के ऊपर एक रिसर्च की जा रही थी, फिरौन की लाश एकदम से बोलने लगी, जिसको देखकर सभी वहाँ मौजूद सभी साइंसदान हैरान रह गए। चलो करते हैं स्टार्ट इस वीडियो को और जानते हैं। फिरौन की बॉडी के ऊपर साइंसदान रिसर्च कर रहे थे, उसकी बॉडी को स्कैन कर रहे थे, तो अचानक से फिरौन की बॉडी से आवाज आने लगी और जिस आवाज को सुनकर वहाँ मौजूद सभी लोग अल्लाह अकबर कहने लगे और जिसको देखकर और सुनकर आज सारी दुनिया हैरान हो गई है। जी हाँ, ये बात तो सभी जानते हैं कि फिरौन मिस्र का एक जालिम बादशाह था। क़यामत तक उसकी बॉडी को इबरत की निशानी बनाकर रख दिया, जबकि मिस्र में अब तक 31 फिरौन गुजर चुके हैं, बट ये सबसे जालिम और खतरनाक फिरौन गुजरा है, जो हजरत मूसा अलैहिस्सलाम के दौर का फिरौन था। अपने घमंड में खुदाई का दावा कर बैठा था और लोगों से खुद को खुदा कहलवाता था। और जब हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने 80 साल की उम्र में नबुव्वत का ऐलान किया और आपके भाई हजरत हारून रज़ियल्लाहु ताला अन्हा भी अल्लाह के एक सच्चे नबी थे। ये लगभग 520 ईस्वी की बातें हैं, जब मिस्र के ऊपर फिरौन बादशाह की हुकूमत ही हुआ करती थी। कुछ रिवायतों में इसके नाम को मन फतेह भी कहा जाता है और ये बादशाह खुद को खुदा कहलवाता था और लोगों के ऊपर बहुत जुल्म और सितम किया करता था और बनी इसराइल को इसने अपना गुलाम बना रखा था। और जो लोग हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम के रिहायशी थे, हजरत याकूब अलैहिस्सलाम, हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम ने हजरत याकूब अलैहिस्सलाम और अपने भाइयों के लिए ये ज़मीन बिन वलीद के नाम के एक बादशाह से हासिल की थी। हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम की यही कौम बनी इसराइल कहलाती थी। इसका जिक्र अल्लाह पाक ने कुरान मजीद में बहुत बार फरमाया है। और जो मिस्र शहर के अंदर बहुत फली फूली थी और जो हजरत याकूब अलैहिस्सलाम के दीन के ही पैरोकार थे, अल्लाह पाक की सबसे बेहतरीन जमातों में से एक जमात हुआ करती थी। और इसी कौम ने फिरौन के सामने सजदा करने से और उसको खुदा मानने से इनकार कर दिया था और इसी वजह से वो बादशाह उनको गुलाम बनाने की कोशिश करता और उनके ऊपर बहुत जुल्म और सितम किया करता था। जब हजरत मूसा अलैहिस्सलाम नबुव्वत मिलने के बाद बनी इसराइल की तरफ गए और अपने भाई हजरत हारून रज़ियल्लाहु ताला अन्हा को भी अपने साथ लिया और फिरौन के दरबार में पहुँचे और उससे बात करने लगे। और आपने फिरौन के सामने सिर्फ 2 ही बातें रखी थी। पहली बात ये कि तो खुद को खुदा कहलवाना बंद कर दे और खुदा की इबादत कर, सारी दुनिया का बादशाह है और सारी दुनिया को बनाने वाला है। दूसरी बात ये थी कि लोगों के ऊपर इतना जुल्म मत कर। लेकिन फिरौन कहाँ मानने वाला था, वो अपने घमंड में इतना चूर हो चुका था, तो इस बात को सुनकर और ज़्यादा बिगड़ गया और ज़्यादा जुल्म सितम करने लगा। लेकिन फिर भी हजरत मूसा अलैहिस्सलाम दीन की दावत, दीन की तबलीग करते रहे, लोगों को समझाते रहे कि खुदा एक है और वही सबका मालिक है। फिर एक दिन अल्लाह ताला की तरफ से हजरत मूसा अलैहिस्सलाम को हुक्म मिला कि बनी इसराइल को यहाँ से लेकर निकल जाओ और साथ में ये भी बता दिया था कि फिरौन तुम्हारा पीछा करेगा लेकिन तुम चलते रहना। जब हजरत मूसा अलैहिस्सलाम बनी इसराइल को लेकर समुंदर की तरफ बढ़ रहे थे, फिरौन के लश्कर की आवाज आनी शुरू हो गई थी। ये सुनकर बनी इसराइल डरने लगे कि अब हमारा क्या होगा, कि सामने समुद्र है और पीछे हमारे दुश्मन है, अब हमारा क्या बनेगा। नहर ए गुलजुम की तरफ हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने अपना आसा मुबारक मारा, यानी अपनी लाठी समुंदर के ऊपर मारी। उसी वक्त समुंदर 2 हिस्सों में बट गया और पानी के अंदर खुशक रास्ता बन गया था और बनी इसराइल के लोग हजरत मूसा अलैहिस्सलाम के साथ उस खुशक रास्ते के ऊपर चल रहे थे। अपने साथियों के साथ उस समुंदर के अंदर आ गया और उस वक्त अल्लाह ताला ने पानी को हुक्म दिया कि आपस में मिल जाए। उसी वक्त समुद्र आपस में मिल गया और फिरौन और उसका लश्कर पानी में डूबने लगा। जब हजरत मूसा अलैहिस्सलाम की कौम ने वो रास्ता पार कर लिया था तो फिरौन और उसका लश्कर पानी में डूब गया। जिस वक्त फिरौन पानी में डूब रहा था, वक्त कहने लगा कि मैं हजरत मूसा अलैहिस्सलाम के ऊपर ईमान लाता हूँ और मैं सच्ची तौबा करता हूँ। जिब्रील अलैहिस्सलाम ने उसके मुंह के ऊपर मिट्टी डाल दी। कुरान करीम में अल्लाह ताला फरमाते हैं कि आज हम तेरी लाश को निजात दे देंगे, तेरे बाद है। और हकीकत ये है लोग हमारी निशानियों से गालिब हैं। यहाँ तक कि समुद्र ने फिरौन की लाश को कबूल नहीं किया और ना ही समुद्र के किसी भी जानवर ने, ना ही किसी कीड़े मकोड़े ने उसकी लाश को खाया। ने फिरौन की लाश को किनारे पर फेंक दिया
اور بہت دنوں تک اس کی لاش کنارے کے پاس پڑی رہی۔ ایک دن کچھ لوگ سمندر کے کنارے سے گزر رہے تھے۔ جب ان لوگوں نے فرعون کی لاش کو دیکھا تو اس کی لاش کو اٹھا کر موجود فرعون کے پاس اس وقت بھی یہ ترکیب موجود تھی۔ لاش کے اوپر کسی قسم کا مسالہ لگا کر اس کو ہمیشہ کے لیے محفوظ کر کے رکھ لیا کرتے تھے۔ وقت گزرتا گیا، فرعون کا محل اور اس کی ممی نیچے دھس کے رہ گئے تھے۔ وقت بیتتا گیا اور فرعون کو لوگ بھول گئے تھے۔ وقت بیتتا گیا تو اللہ نے اپنے آخری پیغمبر محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کو دنیا میں بھیجا۔ اللہ کے نبی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم پر نازل کیے جانے والا قرآن پاک نے اس بیان کو بہت ہی تفصیل سے بیان فرمایا ہے۔ پاک میں اللہ پاک فرعون کی لاش کے بارے میں فرماتے ہیں کہ ہم نے تیری لاش کو آنے والی نسلوں کے لیے محفوظ کر دیا ہے۔ 8ویں عیسوی تک کوئی نہیں جانتا تھا کہ فرعون کی لاش کہاں پر ہے۔ بارے میں قرآن لاش کو محفوظ کرنے کا دعویٰ کر چکا ہے۔ 871 عیسوی میں ایک چھوٹے سے چور نے رسول کو کھدائی کرتے وقت دریائے نیل کے پاس ایک چھوٹے سے مقام پر ان کے تابوت کا راستہ مل گیا تھا۔ کچھ لوگوں نے اس کو سرنگ کھودتے ہوئے دیکھ لیا تھا، اس کے حوالے کر دیا تھا، اور جب اس بات کا راز کھلا، جب پولیس نے اس سرنگ کو کھدوایا تو اس کے اندر کا ایک تابوت رکھا ہوا تھا، اس کے اوپر اس کا نام بھی لکھا ہوا تھا۔ اور جب ماہرین اس لاش کو اپنے ساتھ قاہرہ لے کر پہنچے تو انہوں نے دیکھا کہ اس کے اوپر نمکیات کی تہیں جمی ہوئی ہیں۔ اس کے بعد 1881 کے بعد اس کی لاش پر جو نمکیات لگے ہوئے تھے وہ خراب ہونا شروع ہو گئے تھے۔ بھی فرعون کا راز دنیا کے سامنے لانا باقی تھا۔ مصر کی حکومت نے فرانس کی حکومت سے بات کی کہ اس کو خراب ہونے سے بچائیں اور اس کی لاش کا راز بھی معلوم کریں۔ فرعون کی لاش کو جب فرانس لے جایا گیا، اس ٹیم کے ہیڈ ڈاکٹر مورس تھے، اور کئی مہینوں کے بعد ڈاکٹر مورس کو فرعون کی باڈی سے نمک کے جراثیم ملے اور ان کو یہ کنفرم ہو گیا تھا کہ اس شخص کی موت سمندر میں ڈوبنے کی وجہ سے ہوئی ہے، اور یہ نمکیات اسی سمندر کے علاوہ کسی اور سمندر میں نہیں ملتے۔ ڈاکٹر مورس اس ممی کی معلومات کرنے کے لیے جب مصر آ گئے، جہاں پر وہ ایک سیمینار میں حصہ لے رہے تھے، اور بڑے بڑے سائنسدان اس سیمینار میں موجود تھے، اور وہ اس ممی کے اوپر کی ہوئی ریسرچ کو ابھی بتا ہی رہے تھے۔ قرآن پاک کی ایک سورہ یونس کی آیت بیان میں پڑھ کر سنا دی، اور وہ صورت یہ تھی کہ آج ہم تیرے بے جان جسم کو بچا لیں گے تاکہ تو اپنے بعد والوں کے لیے عبرتناک ہو جائے، اور بے شک لوگ اکثر ہماری نشانیوں کو سمجھنے میں غافل ہیں۔ اور ڈاکٹر مورس نے اس قرآن کی آیت کا جب ترجمہ سنا اور اس آیت کا مطالعہ کیا تو وہ بالکل حیران رہ گئے، اور وہ کہنے لگے کہ یہ انسان کا کلام ہو ہی نہیں سکتا، کہ جس چیز کا پتہ میں نے کئی مہینوں کے بعد لگایا ہے، قرآن میں یہ بات کیسے لکھی جا سکتی ہے۔ اس کے بعد ڈاکٹر مورس نے اسلام قبول کیا اور اسی وقت کلمہ پڑھ لیا۔ اس کے بعد ڈاکٹر مورس نے ایک کتاب بھی لکھی تھی، دا قرآن اینڈ مورل سائنس، اور اللہ پاک نے فرعون کو دنیا کے لیے عبرتناک نشان بنا دیا تھا، جسے لوگ دیکھیں، سنیں اور اللہ پر ایمان رکھیں۔ بے شک یہ سچ ہے، اسلام کو مٹانے والے مٹ گئے اور اس کا نام اور نشان باقی نہ رہا، اور اگر باقی رہنے والی ذات ہے تو وہ ہے اللہ۔ اسلام کل بھی تھا اور آج بھی ہے اور ہمیشہ رہے گا، اور مٹتا وہ ہے جو اسلام کو مٹانے کی کوشش کرتا ہے۔ بے شک میرا اللہ بہت بڑا نگہبان ہے، اور اس کے جیسا کوئی نہیں۔ ہم بنا دیکھے ہی اللہ کی ذات کے اوپر یقین رکھتے ہیں، ہم 5 وقت میں اس کی عبادت کرتے ہیں، اس کا نام لیتے ہیں، اور اسلام کے بارے میں برا بولنے سے پہلے لوگوں کو تھوڑی معلومات ضرور کر لینی چاہیے۔ اسلام کبھی کسی کا برا نہیں چاہتا۔ اسلام وہ دھرم ہے، اسلام دھرم پاک، صاف اور سچا مذہب ہے، جس نے اللہ اور اس کے رسول پر یقین کیا، اللہ اور اس کے اوپر ایمان لایا، وہی کامیاب ہوا، ورنہ اس کو دنیا سے نام و نشان مٹ گیا۔ اگر یہ قصہ، یہ معلومات آپ کو پسند آئی ہو تو پلیز لائک کرنا، کامنٹس کرنا، شیئر کرنا، اور چینل کو کرنا سبسکرائب۔ تھینک یو فار واچنگ۔ اللہ حافظ۔